बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पाकिस्तान में इस निगरान हुकूमत की जानिब से अगर जिसको सिविल मार्शल लॉ कहते हैं तो शायद वो लागू हो चुका है, और उस लागू होने के बाद जो चीज़ें दुनिया में रायजुलाम है, यानी दो प्रेसिडेंट्स के अगर इंतखाबात है तो उनकी एफिशिएंसीज और उनकी कारकर्दगी और उनके मुस्तकबिल के फ्यूचर प्लान बराह रास्त दोनों को कैंडिडेट्स को सामने खड़े करके दुनिया के सामने चला जाते हैं। फिर सर्वेज बड़ा मैटर करते हैं कारकर्दगी को बेहतर करने के लिए। सर्वेज बड़ा मैटर करते हैं कि माजी में फ़लानी हुकूमत की कारकर्दगी या फ़लानी कैंडिडेट की कारकर्दगी क्या थी, अवाम के असल मसाइल क्या थे, वो किन चीज़ों को देख के एड्रेस करते रहे। पूरी दुनिया ये जानती है कि जमहूरियत के काफ़ी हसीन होने में इसका बहुत बड़ा किरदार है। लेकिन अफसोस सद अफसोस रियासत पैगाम इधर किसी और किस्म का देने जा रही है, और यही हुआ जी। इलेक्शन कमीशन ने जी इंतखाबी हलकों में सर्वे को, यानी जो सर्वे हो रहे हैं मुख्तलिफ सर्वे को ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी करार दे दिया है। जी हाँ, कि ये इंतखाबी हलकों के सर्वे नहीं हो सकते। अच्छा जी, ये भी सुने। और पैमरा को बाकायदा कार्रवाई का हुक्म दिया है एक चीज़, और वो कहते हैं कि इन सर्वे से राय साजी की जाती है। ऑफ कोर्स ये सर्वे होते ही इसलिए हैं कि अवाम को पता चल सके कि किसकी कितनी मकबूलियत है। ये मामला आरटीएस बिठा के नहीं होगा, ये मामला आरओज़ के ज़रिए ठप्पे लगा के नहीं होगा। अवाम को बहुत सी चीज़ों का अंदाज़ा ऑन ग्राउंड भी होता है हल्के की अवाम को, और ओवरऑल पाकिस्तानियों को ये हक बनता है कि वो ये सब चीज़ें देखें। ठीक है, और मुझे यकीन है कि इन सर्विसेज को जिनको बंद किया गया ना जी, इसमें ज़्यादातर वही हैं जो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, उनकी हमायत में और उनकी मकबूलियत का पता दे रहे हैं, जिसकी वजह से ये एक नेक्स्ट लेवल का स्टेप रियासती इदारे ने उठाया जी। और मतलब मुकम्मल ब्लैकआउट करना चाह रहे हैं। जी हाँ, उस प्लान, उस पैटर्न, उस स्क्रिप्ट से हट के जो हो रहा है उसका मुकम्मल ब्लैकआउट। यानी कोई रो भी नहीं सकता, कोई चीख भी नहीं सकता, कोई चिल्ला भी नहीं सकता, कोई ये भी नहीं बता सकता कि भाई मेरे साथ हुआ क्या था। किसी भी सियासी जमात के हवाले से, मैंने पहले मेरे पास इलेक्शन लड़े जीते, तुमने मेरे साथ किया क्या था, मेरा असल मसला क्या था, तुम कहाँ गए। लेकिन भाई इस वक्त ये बाकायदा तौर पर मैसेज है जी, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन सर्विस की बिना पर ये मुकम्मल ब्लैकआउट हो रहा है। मुझे इसके अलावा कोई दूसरी राय समझ में आ नहीं रही। मतलब अगर पार्टी की तरफ से, यानी पीटीआई की तरफ से अगर कोई लचक नहीं है ना, तो फिर दे मार 4.5 ही है, इसके अलावा कोई मैसेज नहीं है। रियासत को ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके मुखालिफ है, रियासत को ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी पॉलिसी से अगेंस्ट चल रही है। बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब हैं जो चेयरमैन पीटीआई के, उन्होंने कुछ देर पहले गुफ्तगू भी की मीडिया से, और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जेल से पैगाम भेजा कि मैं एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं हूँ, इन्होंने कभी इदारे को मिलाइन नहीं किया है। इमरान खान साहब ने ये जेल से पैगाम भिजवाया कि फ़ौज हमारी है और ये मुल्क हमारा है, हम मज़ाहमत नहीं चाहते। मोरलेस इस तरह के अल्फाज थे, हमारा मज़ाहमत का बयानिया नहीं चाहते, किसी किस्म की लड़ाई नहीं चाहते। तो बहरहाल इस तरह की बातें बैरिस्टर साहब ने की है। और यहाँ तक भी उन्होंने एक इंतहाई बात कह दी, उन्होंने कहा अगर बल्ले का निशान छीन भी लेते हैं तब भी हम इलेक्शन लड़ेंगे। यानी बाइकाट के हवाले से इमरान खान साहब की किसी किस्म की कोई इंटेंशन नहीं है, ये आगे जा रहे हैं। तो ये बहरहाल मैं इन सर्विस को इससे बढ़कर मैं कोई नहीं कह सकता कि ये खुलेआम पैगाम है, बस इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। हाँ, जहांगीर खान तरीन साहब और नवाज़ शरीफ साहब की इंतखाबी सियासत का फ़ैसला अब कल होने जा रहा है जी, और बहुत अहम दिन है। कई अहम केसेस हैं जिसमें एक अहम ये भी है कि ये जो नाहली है ये ताहयात है या 5 साल की है। और क्योंकि काजी फायज़ साहब अपनी समात में ये कह ज़रूर चुके हैं, जिसका कल है कि भाई शरीयत के भी ख़िलाफ़ है, क्योंकि सादिक और अमीन की जो सिफ़त है वो सिर्फ नबी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी हाँ, उनके साथ सूट करती है। अदरवाइज़ इंसान गलती का पुतला जी, और गुंजाइश हो सकती है। मगर बहरहाल नवाज़ शरीफ साहब और जहांगीर खान तरीन साहब का अदालत का ये फ़ैसला आज असरअंदाज़ हुआ, क्योंकि 7 रुकनी बेंच बन चुका है जी। जस्टिस काजी फाजिज़ साहब, जस्टिस याही आफरीदी, अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस मुसरत हिलाली साहबा शामिल है। मतलब बेंच काजी साहब के लाइक माइंडेड है, उनके मतलब का जी।
تو اب یہ فیصلہ آج ہی امید ہے ہو جائے گا کہ ایکٹ یا فیصلہ محفوظ ہے کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کو انڈوز کیا کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، کیونکہ یہ بھی قاضی صاحب سماعت میں اپنی بتا چکے ہیں وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے کہ جو پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے وہ بڑا سپیریئر ہے جی. اور بہرحال آج نااہلی دونوں کی ختم ہو جائے گی، مجھے ایسا لگتا ہے، اور 11 بجے یہ سماعت ہے، ٹھیک ہے جی. اور پھر کئی لوگ بھی بچ جائیں گے. تو الیکشن دوسرے کیسز کو بتاؤں، الیکشن کمیشن کی درخواست ہے جی پشاور ہائی کورٹ میں، جو پشاور ہائی کورٹ نے ایک آر او کو معطل کیا تھا نا، اس 22 سارے ہی آر او 22 نے یار، اس میں کھلے ہم بات کرنے کی کیا ضرورت ہے. سارے پاکستان تحریک انصاف کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے، کسی اور کے کیے نہیں ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو جہاں جگہ کی ہے تو میں تو یہی کہوں گا نا، ٹھیک ہے جی. اور وہ انہوں نے کر دیا جی، ایک پشاور ہائی کورٹ نے ایک آر او کو معطل کیا. انہوں نے کہا بھائی ہم کیسے نظم نسق چلائیں گے جناب، سپریم کورٹ نے حکم دیا ہوا فری اینڈ فیئر الیکشن، اور ان چیزوں پہ اگر آر او بلائیں گے دوبارہ سے کہاں سے ٹریننگ کریں گے. تو آج وہ درخواست ہے جی، اس کی سماعت ہے. اور اس کے علاوہ لیول پلینگ فیلڈ کی آج بڑی اہم درخواست ہے پاکستان تحریک انصاف کی سپریم کورٹ میں جی، اس میں 3 رکنی بینچ کر رہا جی، اور وہ بھی آج سماعت لگی ہوئی پاکستان تحریک انصاف کی سپریم کورٹ میں. پشاور ہائی کورٹ میں جی الیکشن کمیشن پہنچی ہے نا، بلے کا نشان الیکشن کمیشن نے جو واپس لیا تھا، وہ پشاور ہائی کورٹ نے ایک سٹے کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو واپس دیا تھا. تو ان کے سیٹ پہ پہلے انہوں نے کہا تھا سپریم کورٹ چل جائے، لیکن اب نہیں، وہ باقاعدہ طور پر ڈویژنل بینچ کی طرف جا رہے ہیں جی. تو آج اس کی بھی ڈویژنل بینچ کی طرف سے سماعت ہے، تو ایک امپورٹنٹ دن ہے. اور اس کے علاوہ پشاور میں پاکستان تحریک انصاف کے 8 امیدوار ہیں جی، اور ان کے کاغذات نامزدگی کے پی کے میں ان کے مسترد ہوئے ہیں جی. یہ سارے پشاور ہائی کورٹ آج جا رہے ہیں جی، جس میں علی محمد خان، مجاہد خان مردان سے، ظاہر شاہ، عبدالسلام، افتخار مشوانی، آفتاب عالم، یوسف خان ہنگو سے، یہ سب تمام ہیں. ہاں، اس کا مطلب یہ کہ پنجاب میں جو ہے نا، وہ پاکستان تحریک انصاف کی مخالفت بڑے تگڑے طریقے سے ہو رہی ہے. ان کو روکنے کے لیے کاغذات نامزدگی چھیننا، کاغذات نامزدگی مسترد کرنا، اور پھر ٹریبونلز کے حوالے سے یہ ایفیشنسیز، یہ ادھر بہت زیادہ ہے پنجاب میں. لیکن کے پی کے میں اتنی سختی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے، اتنی نہیں ہے. پھر بول رہا ہوں اتنی نہیں ہے، لیکن اتنی نہیں ہے. تو کہیں نہ کہیں کچھ سمجھ آئے کہ یا تو حکومت دینی ہے یا کیا کرنا ہے یا کیا نہیں کرنا. کافی معنی خیز ہے میری نظر میں، یہ معنی خیز چیز ہے، یہ اتنی ایزی نہیں ہے. ادھر جی مراد سعید صاحب کے والد جو ہے، انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں مراد سعید صاحب کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ دی ہے جی، اور اپنے کیسز سے، اپنے بیٹے کے کیسز سے متعلق تفصیلات مانگی ہے انہوں نے جی. اور باقاعدہ بولا اس درخواست میں کہ میرا بیٹا عدالت میں پیش ہونا چاہتا ہے، اپنے کیسز کو فیس کرنا چاہتا ہے. ان کو راہداری ضمانت دی جائے، مختلف جگہوں پہ اس کے اوپر ایف آئی آر درج کر دی گئی ہے. مطلب کیسز کی تفصیل مانگی ہے، اور یہ بھی انٹینشن ظاہر کی ہے کہ مراد سعید جو ہے وہ منظر عام پر آنا چاہتے ہیں. تو یہ بات طے ہوئی کہ منظر عام پر آنا چاہتے ہیں، تو جس کی بنا پر یہ راہداری ضمانت مانگی جا رہی ہے. اس کا کوئی دوسرا تیسرا مطلب نہیں ہے. مراد سعید صاحب کے والد صاحب خود بیچ میں ہیں، تو الیکشن لڑنے کے لیے مراد سعید اتنے سیریس ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے کیسز کو فیس کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. بہرحال یہاں ہے دوسرا ایک سرپرائزنگ فیکٹر ہے، وہ کہاں تک جاتا ہے، 4 جنوری کو اس کا جواب دینا ہے. وہ ہے الیکشن کمیشن. الیکشن کمیشن نے 14 سیاسی جماعتوں کے، پہلے تو صرف پی ٹی آئی تھے نا، 14 سیاسی جماعتوں کے انٹرا پارٹی الیکشن کا عدم قرار دے دیے. ویسے تو پیپلز پارٹی کا بھی یہی حال تھا، ویسے تو نون لیگ کا بھی یہی حال تھا. یہ نہ ہو غیر جماعتی انتخاب ہو جائے. بہرحال 4 جنوری کو اس کی سماعت ہے جی. 14 اور تفصیل نہیں بتائی کون سی ہے، کون سی 14 جماعتیں، یہ تفصیل نہیں بتائی الیکشن کمیشن نے. تو دیکھیں کوئی سرپرائز ہی نہ مل جائے، مجھے ایسا لگ رہا ہے. آپ کو ایسا لگ رہا ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.